बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अफगानिस्तान एक मरतबा फिर बम धमाकों से गूंज उठा है। मज़ार शरीफ की मस्जिद को खून में नहला दिया गया है। 35 शहदा की इस हलाकतों की इत्तलाआत इस वक्त मौसूल हुई हैं। मस्जिद और इमाम बारगाह के नमाज ज़ोहरैन के दौरान वहां पर धमाका हुआ है, जबकि दाइश ने इन धमाकों की जिम्मेदारी कबूल की है। मज़ार शरीफ धमाके में अमेरिका और भारत के मुलविस होने के खदशात जाहिर किए जा रहे हैं। तालिबान हुकूमत ने तहकीकात शुरू कर दी हैं। धमाके के वक्त सैकड़ों अफराद मस्जिद में नमाज ज़ोहर की तैयारी कर रहे थे। दहशत गर्दी कराने का मकसद फिरका वाराना फसादात करवाना है। अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, मज़ार शरीफ की मस्जिद खून में नहला दी गई है। मस्जिद और इमाम बारगाह नमाज ज़ोहरैन के दौरान धमाके से 35 नमाजी शहीद और 60 शदीद जख्मी हुए हैं। बम बैग में छुपाकर मस्जिद के अंदर पहुंचाया गया था, जिसे रिमोट कंट्रोल से उड़ा दिया गया। धमाका इतना जोरदार था कि मरने वालों के आज़ाब बिखर गए। इस मौके पर क़यामत सुगरा का मंजर था। दाइश ने हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली है। दूसरी जानिब किंदूज में पुलिस स्टेशन के करीब गाड़ी में धमाके से 4 अफराद जाँ बहक और 18 जख्मी हुए हैं, जबकि नंगरहार में तालिबान के फौजी काफिले पर भी हमला किया गया है, जिसमें 4 शहीद और 2 जख्मी हुए हैं। जुमेरात को अफगानिस्तान के शुमाली सूबे बल्ख के दारुल हुकूमत मज़ार शरीफ में वाक़े अहले तशय्यो की मस्जिद और इमाम बारगाह में नमाज ज़ोहरैन के दौरान होने वाले बम हमले में 35 नमाजी शहीद और 60 से जायद जख्मी हुए। जख्मियों को मज़ार शरीफ के मकामी अस्पतालों में लाया गया। इत्तलाआत के मुताबिक नमाज ज़ोहरैन के लिए मस्जिद सियाए दो अकान में सैकड़ों अफराद जमा थे और नमाज की तैयारी हो रही थी। और जब नमाज के लिए इकामत हो गई और नमाजी खड़े हुए तो धमाका हो गया, जिससे पूरी मस्जिद खून से भर गई और दरो दीवार पर इंसानी आज़ाद चिपक गए। धमाके के बाद तालिबान के सिक्योरिटी एहलकारों ने पूरे इलाके को घेरे में ले लिया। तालिबान के अल मंसूर ब्रिगेड का कहना है कि पूरे इलाके की तलाशी ली जा रही है। दूसरी जानिब पाकिस्तान से मुत्तसिल सूबे नंगरहार में जुमेरात की सुबह तालिबान के कानवाय को निशाना बनाया गया, जिसमें तालिबान के कमांडो यूनिट के 4 कमांडो शहीद जबकि 2 जख्मी हुए हैं। फौजी गाड़ी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। गैर मुल्की खबर रसां इदारे के मुताबिक दाइश ने मज़ार शरीफ में मस्जिद पर हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए एक बयान में कहा कि उसके कारिंदे एक बैग मस्जिद के अंदर ले जाने में कामयाब हो गए थे और जब यह नमाजियों से भर गई तो दूर से खड़े होकर रिमोट कंट्रोल से धमाका कर दिया। अफगान महकमा सेहत के हुकाम के मुताबिक मस्जिद धमाके के बेशतर जख्मियों की हालत तशवीशनाक है और अमवात की तादाद में इजाफे का खदशा है। मज़ार शरीफ में होने वाले धमाके के बाद सोशल मीडिया पर शेयर की जाने वाली तस्वीर में देखा जा सकता है कि मस्जिद में से किस तरह लोगों को निकाल कर अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। बल्ख सूबे के महकमा सेहत के तर्जुमान का कहना है कि खून और खौफ हर तरफ है। लोग अस्पताल में अपने रिश्तेदारों को तलाश करते हुए पुकार रहे हैं। अस्करी तजिया निगारों का कहना है कि अफगानिस्तान में बदअमनी फैलाकर तालिबान हुकूमत को नाकाम बनाने के लिए अमरीकी CIA, इसराइली मुसाद और भारतीय रॉ का ट्राइका दाइश को अपनी प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। अफगान तालिबान जराए का भी यही कहना है कि दाइश अफगानिस्तान में फिरका वाराना खाना जंगी चाहती है और हालिया वाकयात में भी वही मुलविस है। वाज़ेह रहे कि अफगानिस्तान के सूबे बल्ख के दारुल हुकूमत मज़ार शरीफ में वाक़े अहले तशय्यो की मस्जिद को खुदकुश हमले में खून में नहला दिया गया, जिसमें बेतहाशा हलाकतों की इत्तलाआत हैं। इन धमाकों के पीछे ना सिर्फ अमेरिका और उसके इत्तहादी हैं, बल्कि
یہ اطلاعات بھی ملی ہیں کہ جنرل دوستم کو امریکہ نے افغانستان میں طالبان مخالف تنظیموں کو منظم کرنے اور ان کے ذریعے حملے کرانے کا ٹاسک سونپا ہے، اور مزار شریف میں یہ حملہ بھی اسی کا نتیجہ لگتا ہے، کیونکہ ایران نے اس حوالے سے چند روز قبل افغان حکومت کے ساتھ کچھ اطلاعات شیئر کی تھیں، لیکن یہ اندازہ نہیں تھا کہ جنرل دوستم اپنے شہر میں ہی دہشت گردی کرائے گا، لہٰذا ان خطوط پر بھی تحقیقات کی جائیں گی۔ ایک اعلیٰ عہدیدار کا کہنا ہے کہ افغانستان میں NDS کے سابق روپوش اہلکار جن کے طالبان مخالف تنظیموں کے ساتھ ماضی میں روابط رہے ہیں، وہ ان روابط کو استعمال کر کے ملک کو خانہ جنگی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ افغانستان میں بیک وقت کئی واقعات ہوئے ہیں اور سب کے سب کا نشانہ اہل تشیع ہیں، تاکہ افغانستان میں فرقہ واریت کو بھڑکایا جا سکے۔ افغانستان کو اس وقت جس خطرے کا سب سے زیادہ سامنا ہے وہ فرقہ واریت ہے۔ طالبان نے اس سے قبل بھی اہل تشیع کے علماء کو مطمئن کیا تھا۔ اس سلسلے میں مزار شریف، قندوز، دشت برچی میں ملوث افراد کو باہر لایا جائے گا۔ ناظرین اکرام، اس سے قبل دشت برچی میں ہزارہ کمیونٹی کے ایک سکول میں گرنیڈ حملے کیے گئے تھے، جس میں 6 بچے شہید جبکہ 13 زخمی ہوئے تھے۔ افغان طالبان کے رہنما خود متاثرہ افراد کے گھر گئے اور انہوں نے اس حوالے سے کئی گرفتاریاں بھی کی تھیں۔ ناظرین اکرام، افغانستان میں اچانک پرتشدد واقعات اور بم دھماکوں سے افغانستان میں طالبان حکومت کے آنے کے بعد جو امن قائم ہوا اسے شدید دھچکا لگا ہے، اور طالبان سے ان افراد کے خلاف سخت کارروائی کرنے کے مطالبات سامنے آئے ہیں، کیونکہ طالبان کی عام معافی سے غلط فائدہ اٹھایا گیا ہے۔ طالبان کے اندرونی حلقوں میں بھی طالبان پر دباؤ بڑھ گیا ہے کہ وہ ایک بھرپور آپریشن کریں اور اس میں گھر گھر تلاشی لی جائے اور اسلحہ لوگوں سے واپس لیا جائے۔ ناظرین اکرام، داعش کو امریکی CIA، اسرائیلی موساد اور بھارتی را تینوں سپورٹ کر رہے ہیں۔ مزار شریف کے حالیہ بم دھماکے میں 100% داعش ملوث ہے، جو اس وقت افغانستان میں بدامنی پھیلا کر طالبان حکومت کو ناکام بنانے کے لیے امریکہ، بھارت اور اسرائیل کی پراکسی کے طور پر کام کر رہی ہے۔ داعش نہ صرف افغانستان بلکہ پاکستان میں بھی دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث ہے۔ پشاور کے قصہ خانی بازار میں گزشتہ ماہ ہونے والے خودکش بم دھماکے میں بھی داعش ملوث تھی۔ واضح رہے کہ مارچ کے اوائل میں پشاور کے علاقے کوچہ رسالدار میں قصہ خانی بازار کی ایک مسجد میں نماز جمعہ کے دوران خودکش حملے میں 50 سے زائد نمازی شہید اور 200 سے زائد زخمی ہو گئے تھے۔ افغانستان میں داعش کو سپورٹ کرنے کے مختلف مقاصد ہیں۔ ایک یہ کہ افغان نیشنل آرمی کا بیک اپ کے طور پر طالبان کے ساتھ لڑائی جاری رکھی جائے تاکہ افغانستان میں بدامنی قائم رہے، اور ساتھ ہی پاکستان میں بھی دہشت گردی کا سلسلہ بڑھا دیا جائے، یعنی ایک طرح سے داعش سے بلیک واٹر طرز کا کام لیا جا رہا ہے۔ امریکہ نے افغانستان سے انخلا سے بہت پہلے ہی بھارت کے ساتھ مل کر داعش کو افغانستان میں اپنی پراکسی کے طور پر استعمال کرنے کا پلان ترتیب دے دیا تھا۔ جب 2014 میں عراق اور شام سے داعش کے ارکان کو ہیلی کاپٹروں کے ذریعے افغانستان منتقل کیا گیا تھا، ان داعش ارکان کو ننگرہار میں اتارا گیا تھا۔ یہاں TTP کے خالد خراسانی کے ساتھ بھارتی قومی سلامتی کے مشیر اجیت دوول نے معاملات پہلے ہی طے کر لیے تھے، اور بھارتی مشیران داعش ارکان کے استقبال کے لیے ننگرہار میں موجود تھے۔ اس وقت TTP دھڑوں میں تقسیم ہو چکی ہے۔ ننگرہار میں ہی TTP کے تقسیم ہونے والے مختلف دھڑوں کے ساتھ داعش کا اتحاد کرایا گیا۔ بعد ازاں داعش میں مقامی لوگوں کی بڑے پیمانے پر بھرتیاں بھی کی گئی، لہٰذا افغانستان میں سرگرم داعش میں اکثریت مقامی لوگوں کی ہے۔ داعش کے ارکان کی تربیت تورا بورا میں کی گئی تھی۔ داعش میں زیادہ تر بھرتیاں TTP کے مختلف دھڑوں کے لوگوں کی گئیں، یا پھر اس میں افغان طالبان سے باغی ہونے والے جنگجوؤں کو شامل کیا گیا ہے۔